फास्ट फिनटेक जो समिट हुआ है आज, मैं और कासिम काजी साहब जो हैं वो हमारी जो कंपनीज़ हैं फिनटेक न्यूज़ और टेक इनसाइट्स वो इसके मीडिया पार्टनर थे। इवेंट जो है वो बड़ा ज़बरदस्त हुआ है और हमने इसको ये देखा है कि पाकिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए ये एक बेंचमार्क के तौर पे साबित होगा और पाकिस्तान में फ़िनटेक की जो इंडस्ट्री है उसको प्रमोट करने में ये एक कलीदी किरदार अदा करेगा। तो यहाँ पे हमारे पास वो लोग, वो स्टूडेंट्स जिन्होंने इस पॉजिटिव एक्टिविटी को परफॉर्म किया है और वो बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके स्टूडेंट्स के लिए भी एक मिसाल के तौर पर सामने आए हैं। तो मैं एक तो इनको अपनी तरफ से भी, कासिम काजी साहब की तरफ से भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। इनके जो अभी प्रेसिडेंट हैं हमारे साथ, वाइस प्रेसिडेंट हैं, बाकी सारी टीम है, इनसे हम बात करते हैं। तो सबसे पहले जो है वो हम रामिश से बात करते हैं। रामिश अली जो है वो इनके वाइस प्रेसिडेंट हैं। रामिश, आप अपना भी थोड़ा सा इंट्रो दें और अपनी टीम का भी इंट्रो दें। My name is Ramesh and I am the Vice President of Newsys Fintech Society, and along with me I have Abdullah Mansur, Assistant Vice President of Newsys Fintech Society, and also I have General जी, ये जेनेरिक क्वेश्चन ये है कि आपने जो भी एक लिस्ट बनाई होगी माइलस्टोन अचीव करने की इस इवेंट से, तो आप थोड़ा उसको जेनेरिक वे में बता सकते हैं कि वो जो आपने अचीव करना था उसमें से कितना अचीव हुआ है और कितना अचीव नहीं हुआ। सर, माइलस्टोन में सबसे पहले तो ये था कि फ़िनटेक की अवेयरनेस, बिकॉज हम जो है फास्ट एक टेक्नोलॉजी की यूनिवर्सिटी है एंड इट्स वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटीज इन पाकिस्तान। इसने ये सबसे पहले लॉन्च किया है फ़िनटेक का प्रोग्राम। ओके, फ़िनटेक के स्टूडेंट्स मोस्टली जो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स दे आर फ्रॉम फास्ट, सो वी वांटेड टू गिव द स्टूडेंट्स इन फास्ट एन अपॉर्चुनिटी टू मीट विद द इंडस्ट्री लीडर्स एंड द टॉप पीपल इन द इंडस्ट्री। तो एक ये कॉन्फिडेंस मुझे नज़र आया है पूरी ना दोनों साइडों पे, स्टूडेंट साइड पे भी, एकेडमिक साइड पे भी और प्लस इंडस्ट्री साइड पे भी। तो ये मेरे ख्याल में एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है कि जो एक एनर्जी निकलती है ना किसी भी चीज़ के कंप्लीट होने के बाद, जो एक वाइब्स आती हैं बेसिकली, तो वो बहुत पॉजिटिव है। तो आई होप कि ये इस तरह की चीज़ और जो मोमेंटम बना है वो एक सस्टेन करे ना इस तरह से। तो मेरा आखिरी क्वेश्चन, फिर सलाउद्दीन इसको आगे टेकअप करेंगे, कि आप क्या समझते हैं कि ये जो इवेंट हुआ है फास्ट फिनटेक समिट 2026, इसके बाद आगे कुछ सीरीज़ आएंगी या हर साल एक इवेंट होगा, ये एक साल में कुछ और भी इवेंट्स होंगे? तो बेसिकली आपकी सोसाइटी का फ्यूचर प्लान क्या है? सो बेसिकली हमारी सोसाइटी जब बनी थी तो हमारा गोल ही ये था कि आने वाली जितनी भी जनरेशन्स हैं, हमारे बैचेस हैं, फास्ट के हों या और कोई भी हों, दे बेनिफिट फ्रॉम इट। सो वी आर द फर्स्ट बैच फ्रॉम फास्ट फिनटेक, सो वी वांटेड टू क्रिएट अ लेगेसी जो कि आने वाली जनरेशन्स तक बरकरार रहे। सो दैट इज़ व्हाट वी डिड टुडे। मैं इस पर थोड़ा सा करूँगा कि एक्चुअली में जो हमारे गोल्स थे कि हमारा जो इंडस्ट्री का गैप हो वो फिल हो। टॉक्स तो बहुत होती हैं पाकिस्तान के अंदर, हर चीज़ के बारे में बात होती है, बट जब इम्प्लीमेंटेशन की बात होती है तो हम बहुत पीछे रह जाते हैं। जब अभी मेरी बात हो रही थी इमादुद्दीन साहब से, स्टेट बैंक के जो डायरेक्टर साहब हैं, फिर बाबर साहब से, जैसे आपने अभी बात की कि दे आर वेरी कॉन्फिडेंट ऑन अस, दे हैव कॉन्फिडेंस ऑन अस कि हम कुछ करेंगे, वी हैव आइडियाज़। और दे ऑफर्ड, मतलब कि उन्होंने ऑफ़र की है कि जैसे अहमद सलीमी साहब थे डिजिटल प्लस के, उन्होंने कहा दे हैव APIs, ठीक है, दे विल टीच एंड दे विल गिव अ वर्कशॉप्स ऑन दैट कि कैसे सैंड बॉक्स क्लियर होता है एक स्टार्टअप के लिए। और अभी मेरी मुनाफा से बात हुई, मुनाफा इज़ वन ऑफ द लीडिंग पाकिस्तान, जिसने सऊदी का सबसे बड़ा मेरे ख्याल से एक स्टार्टअप बिल्ड किया है पाकिस्तान से ही पूरी टीम ने।
تو دے آر آلسو آفرنگ دا انٹرنشپس ورکشاپس. وہ کہ ابھی میری بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کو انٹرنشپس بھی دیں گے, آپ کے ساتھ ایک جو پراپر کسٹمائز انٹرنشپ ہوتی ہے نا فن ٹیک کے اندر, کہ ایک فن ٹیک کے پروڈکٹ کو کیسے بلڈ کیا جاتا ہے, پروڈکٹ مینجمنٹ کیسی ہوتی ہے, اس کی اسٹریمنگ کیسی ہوتی ہے, اس کے ٹیکنیکل ایکسپیکٹ کیسے ہوتے ہیں, اس کے اندر سائبر سیکورٹی کیسی ہوتی ہے, اس کے اندر کمپلائنس کی کیا کیا ایشوز ہوتے ہیں, ہم اس کو کسٹمائز کریں گے آپ کے ساتھ مل کے. آپ آئیں ہمارے ساتھ بات کریں. ایکچولی مجھے یہ لگتا ہے کہ ناؤ دس از اے ٹائم ٹو ٹیک ایکشن, اور اس کے بعد ہم ایکشن ہی لے رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. پلان کا بھی بتا دیں کہ آگے کوئی ابھی تک ایکٹیویٹیز پلان ہیں کس طرح سے, Future کیونکہ یہ plan- ایک ون ٹائم ایونٹ ہو گیا ہے, اب اس کے رسپانس بھی آنا شروع ہو گئے. سو فیوچر پلان کے لیے آئی تھنک ہم لوگ فن ہیکاthons کرائیں گے ان پارٹنرشپ ود بینکس اینڈ آل, تاکہ لائک پریکٹیکل امپلیمنٹیشن بھی ہو جائے. نالج کا تو پارٹ ہو گیا نا, تو وی نیڈ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن ناؤ. تو فن ہیکاthons, ڈیولپمنٹ کمپٹیشنز وغیرہ ٹائپ ہوں گے, اور آبویسلی بات ہے سیمینارز اینڈ سمٹس وغیرہ سائڈ بائی سائڈ ہوتے ہیں, بیکاز انوویشن اینڈ ٹیکنالوجی ہر سال چینج ہوتی ہے, اور فائنانس فن ٹیک میں تو بہت ریپڈلی ہو رہی ہے. سو دیٹ ول بی دا فیوچر پلان فار نیوزز فن ٹیک سوسائٹی. اچھا, لاسٹ کویشچن جو ہے وہ آپ میں سے جو مرضی اس کا آنسر کرے, وہ مجھے یہ پوچھنا ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ یوتھ کی جو انگیجمنٹ ہے, لائک اس قسم کے جو ایونٹس کروانا ہے, جس چیز کو میں دیکھ کے مجھے خوشی محسوس ہو رہی تھی وہ یہ ہو رہا تھا کہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے یہ سوسائٹی والے کم از کم بچے جیسے ہی پڑھائی سے فری ہو کے آگے جائیں گے تو انڈسٹری کے دروازے ان کے لیے بالکل کھلے پڑے ہیں. ٹھیک ہے, تو باقی جو ڈسپلنس ہیں یا باقی جو یونیورسٹیز ہیں, اس وقت پاکستان میں کتنی یونیورسٹیز آپ کے علم میں ہوگا جو فن ٹیک کا BS کروا رہی ہیں؟ 10 کے 12 10-12 کے قریب ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ جو ہیں وہ میرا خیال آپ کسی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نے, کسی یونیورسٹی میں کوئی سوسائٹی پہلے موجود ہے فن ٹیک کی؟ فن ٹیک کی فاسٹ لوگوں میں پہلی سوسائٹی ہے, اور اس کے علاوہ فن ٹیک اسلام آباد میں یہ بیچ سب سے پہلے اسٹارٹ ہوا تھا فاسٹ پائنیئر اس ڈگری کے اندر, اور وہاں سوسائٹی پہلے بنی تھی. بٹ فاسٹ فن ٹیک سمٹ از دا فرسٹ ون. اس طرح کا ایونٹ پہلے کبھی نہیں ہوا, پورے پاکستان میں فن ٹیک سمٹ کبھی نہیں ہوا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ فاسٹ کے اسٹوڈنٹس نے فن ٹیک سمٹ کو آرگنائز کرایا. اچھا, اس میں دیکھیں گے آخر میں میں اس کو کنکلوڈ کرتا ہوں کہ ہم اس ٹاپک پہ اکثر بات یہ کرتے ہیں کہ جو ہماری یوتھ ہے, یوتھ کو انگیج ہونا پڑے گا ایسی ایکٹیویٹیز میں جو پاکستان کو بھی آگے لے کے جائیں. یوتھ کا اپنا جو کیریئر ہے, جو اپنا ان کا فیوچر ہے, ان کی جو فیملی کا فیوچر ہے, ان ساری چیزوں کو وہ ڈیفائن کرنے میں ایک سپیڈ لیں. اور یہی ایک وہ راستہ ہے جسے کانٹینٹ پہ کام کریں گے جو سوسائٹی میں کچھ ڈیلیور کر رہا ہے, ایسا کانٹینٹ جس کے نتیجے میں کچھ نئے انیشیٹوز آئیں گے, اور انڈرسٹوڈ ہے کہ جو مارکیٹ ہے وہ اپنی گروتھ کی طرف جائے گی. تو آخر میں ہم آپ کو پھر اپریشیٹ کرتے ہیں, اور زبردست ایونٹ ہے. گاڈ بلیس یو. تھینک یو.